नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल आराफ 8वां पारा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम सॉद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही इसका माना और मुराद जानते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ही इसकी खबर है। किताबुन, ये किताब है, उनजिला उतारी गई, इलई का आपकी तरफ, फला यकुन फी सदर का हरज, फला यकुन तो बस ना रहे, फी सदर का आपके सीने में, हरजुन कोई तंगी ना रहे, कोई किसी किस्म की तंगी ना रहे, मिनहु इसके मामले में, लितुंदिरा बिही ताकि आप डराएं, बिही इसके जरिए से, वज़िक्रा लिलमुमिनीन और ये नसीहत है ईमान वालों के लिए, यानी आपके शरह सदर के लिए। जैसे दूसरी जगह फरमाया अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अन्का विज़रक, तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरह सदर के लिए, आपके सीने को खोलने के लिए, हर किस्म की तंगी को दूर करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किताब उतारी। और मकसद क्या है? लितुंदिरा बिही, ताकि आप इसके ज़रिए से लोगों को डराएं, ताकि आप इसके ज़रिए से लोगों को बुरे अंजाम से बाखबर करें। व ज़िक्रा लिलमुमिनीन और ये ईमान वालों के लिए नसीहत है। इत्तबिऊ, इत्तिबा कीजिए, पैरवी कीजिए, मा उनजिला इलैक, मा उस चीज की, उनजिला जो उतारी गई, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैका आप एक की तरफ, मिर रब्बिकुम आपके रब की तरफ से, वला तत्तबिऊ और मत पैरवी कीजिए, मिन दूनिही अल्लाह के सिवा, औलिया और सरप्रस्तों की और माबूदान बातिला की, उनकी पैरवी मत कीजिए, अल्लाह के अलावा किसी का कहा मत मानिए। कलीलन मा तज़क्करून, बहुत थोड़ा है जो तुम नसीहत हासिल करते हो, कलीलन बहुत थोड़ा है, मा तज़क्करून जो तुम नसीहत हासिल करते हो। वकम मिन क़रियतिन अहलकनाहा, वकम मिन क़रियतिन और कितनी ही बस्तियां हैं, अहलकनाहा हमने उनको हलाक कर डाला, फजाअहा बअसुना बयातन, फजाअहा पस आई उनके पास, बअसुना हमारी पकड़, हमारा अजाब, बयातन रात के वक्त आया, औ हम काइलून या उस वक्त आया कि जब वो काइलून दिन के वक्त कैलूला कर रहे थे, दिन के वक्त सो रहे थे, उस वक्त उनके पास अजाब आया। फमा कान दावाहुम, बस ना थी उनकी पुकार, ना थी उनकी सदा, इस जाअहुम बअसुना जब आई उनके पास हमारी सजा, हमारी पकड़ आई, हमारा अजाब आया, इल्ला मगर ये कि अनकालू इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, उन्होंने कहा इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, हम तो जालिम थे। यानी उस वक्त उन्होंने एतराफ किया, फलनसअलन्नल्लज़ीना उरसिला इलैहिम, अलबत्ता जरूर बे जरूर, नसअलन्ना हम पूछेंगे, अल्लज़ीना उन लोगों से, उरसिला इलैहिम जिनकी तरफ रसूल भेजे गए, यानी रसूलों को भेजा गया, तो हम उनसे बाज पुरस करेंगे कि तुम्हारा रवैया क्या था, तुम्हारा अंदाज क्या था, तुम्हारा रिस्पांस क्या था, तुम्हारा रद्द अमल क्या था, तुमने क्या किया। और सिर्फ उनसे ही नहीं पूछेंगे, वलनसअलन्नल मुरसलीन, पैगंबरों से भी पूछेंगे, उनको भी गवाह बनाएंगे, उनसे भी कारगुजारी लेंगे, उनसे भी अहवाल जानेंगे कि उनके साथ लोगों ने सलूक किया किया। फलनकुस्सन्ना अलैहिम बिइल्म, अलबत्ता जरूर बे जरूर हम बयान करेंगे, अलैहिम उनके सामने, बेइल्मिन इल्म के साथ, यानी इल्म के साथ, जो यकीनी बात है, जो पक्की बात है, जिसका रिकॉर्ड मौजूद है, जिसके शवाहिद मौजूद हैं, उस सब को सामने रखते हुए हम उनको उनके हर हर अमल और उनके हर हर रवैये और हर हर मामले से आगाह करेंगे। वमा कुन्ना गायबीन, वमा कुन्ना गायबीन और हम ना थे, गायबीना गायब रहने वाले। वल वज़्नु यौमइदिनिल हक़ और वज़न उस दिन अल हक हक है, वल वज़्नु यौमइदिनिल हक़ और वज़न उस दिन वो हक है, यानी वज़न किया जाएगा, अमाल को तोला जाएगा। बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस मुबारका, आप लोगों ने अगर किसी जगह ख़त्म बुखारी की तकरीब में शिरकत की हो तो वहाँ पर ये आयत मुबारका के इस हिस्से पर बहुत तफसील से बहस होती है, इसलिए कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ में सबसे आखिरी हदीस मुबारका लाई। क्या हदीस मुबारका लाई? कलिमतानी हबीबतानी इलर्रहमानी सकीलतानी फिल मीज़ानी खफीफतानी अलल लिसान,
سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمے ایسے ہیں کہ جو زبان پر بڑے ہلکے ہیں لیکن ترازو میں بہت بھاری ہیں. جو اعمال کا ترازو قائم ہوگا اس میں بہت بھاری ہیں اور اللہ کے ہاں بڑے محبوب ہیں. کلمتان خفیفتان علی اللسان زبان پر بڑے ہلکے، ثقیلتان فی المیزان ترازو میں بڑے بھاری، حبیبتان الی الرحمن اللہ کے ہاں بڑے محبوب. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. سب لوگ پڑھیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون. فمن ثقلت موازینہ پس جن کے وزن بھاری ہو گئے، جن کے اعمال نامے اعمال کے اندر نیکی کا جو پڑ رہا ہے وہ بھاری ہو گیا، فاولئک هم المفلحون یہ لوگ ہیں فلاح پانے والے. ومن خفت موازینہ اور جن کے اعمال نامے جن کے وزن وہ ہلکے پڑ گئے، فاولئک الذین خسروا انفسهم یہ وہ لوگ ہیں خسروا انفسهم جنہوں نے اپنا نقصان اٹھایا، اپنا خسارہ کیا. بما كانوا بآیاتنا یظلمون اس وجہ سے، اس سبب سے جو ہماری آیات کے بارے میں وہ ظالمانہ برتاؤ کرتے تھے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ البتہ تحقیق ہم نے تمہیں اختیار دیا، تمہیں اقتدار دیا زمین میں. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ اور ہم نے بنایا تمہارے لیے فیہا اس زمین میں معائش سامان زندگی اسباب حیات پیدا فرمائے. قلیلا ما تشکرون بہت تھوڑا ہے جو تم شکر کرتے ہو. دوبارہ دیکھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم صاد کتاب انزل الیک کتاب ہے اتاری گئی آپ کی طرف. فلا یکن فی صدرک حرج نہ رہے آپ کے سینے میں حرج کوئی تنگی نہ رہے منو اس کے معاملے میں. لتنذر بہ تاکہ آپ اس کے ذریعے سے ڈرائیں. وذکریٰ للمؤمنین اور یہ نصیحت ہے للمؤمنین ایمان والوں کے لیے. اتبعوا اتباع کیجئے ما انزل الیکم من ربکم اس چیز کا جو اتاری گئی آپ کی طرف آپ کے رب کی طرف سے. ولا تتبعوا من دونی اولیاء اور مت پیروی کیجئے اس کے سوا کسی اور سرپرست کی، کسی اور معبود کی، کسی اور سرپرستوں کے پیچھے مت چلیے. قلیلا ما تذکرون بہت تھوڑا ہے جو تم نصیحت حاصل کرتے ہو. وکم من قریہ اور کتنی ہی بستیاں اہلکناہا ہم نے ان کو ہلاک کیا. فجاءہا بأسنا بیاتن بس آئی ان کے پاس بأسنا ہماری پکڑ ہمارا عذاب بیاتن رات کے وقت آیا. او ہم قائلون یا اس وقت آیا کہ جب ہم قائلون وہ قیلولہ کر رہے تھے، دن کے وقت سو رہے تھے. فما کان دعواہم نہ تھی ان کی صدا نہ تھی ان کی پکار اس جاءہم باسنا جب آئی ان کے پاس ہماری پکڑ الا مگر یہ کہ ان قالو انہوں نے کہا انا کننا ظالمین ہم تو ظالم تھے. فلنسألن الذین ارسل الیہم ان قریب فلنسألن البتہ ضرور بے ضرور ہم پوچھیں گے الذین ارسل الیہم ان لوگوں سے جن کی طرف بھیجا گیا. الذین ارسل الیہم جن لوگوں کی طرف بھیجا گیا یعنی پیغمبروں کو بھیجا گیا. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ اور ضرور بے ضرور ہم پیغمبروں سے پوچھیں گے. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ البتہ ضرور بے ضرور ہم قصہ بیان کریں گے، ہم احوال بیان کریں گے علیہم ان کے سامنے بعلم علم کے ساتھ. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ اور ہم نہ تھے غائب رہنے والے. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ اور وزن اس دن حق ہے. فمن ثقلت موازینہ بس جس شخص کا وزن جس کے اعمال نامے کا وزن جس کے وزن بھاری ہو گئے فاولئک هم المفلحون وہ فلاح پانے والے. ومن خفت موازینہ جن کے وزن ہلکے رہ گئے فاولئک الذین خسروا انفسهم یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنا نقصان اٹھایا. بما كانوا بآیاتنا یظلمون اس سبب سے جو وہ ہماری آیات کے ساتھ ظالمانہ برتاؤ کرتے تھے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ البتہ تحقیق ہم نے آپ کو اختیار دیا، آپ کو قبضہ دیا فی الارض زمین میں. وجعلنا لکم فیہا معاش اور ہم نے بنایا آپ کے لیے فیہا اس میں معاش اسباب زندگی سامان زیست بنائے. قلیلا ما تشکرون بہت تھوڑا ہے جو تم شکر ادا کرتے ہو. اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.